वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं मुस्लिम लीगों के इत्तेहाद के हवाले से। रहमान मलिक साहब की मंसूरा के अंदर मुलाकात, क्या होने जा रहा है, क्या वाकई को बड़ी सियासी तब्दीली आने वाली है, नए सियासी इत्तेहाद और जोड़ तोड़ हो रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा सेनेटर डॉक्टर सफदर अब्बासी साहब ने। अस्सलाम वालेकुम सफदर अब्बासी साहब। जी जनाब, वालेकुम। ये बादशाह फरमाइएगा कि क्या होने जा रहा है। मुस्लिम लीगों के इत्तेहाद की कोशिश हो रही है, कंगरी हाउस के अंदर बहुत ज्यादा एक्टिविटी, नवाज शरीफ का कहना कि वो इससे बिल्कुल अलग रहेंगे, और रहमान मलिक साहब का मुख्तलिफ मुलाकातें करना, बाबर अवान साहब की परवेज लाई से मुलाकात, ये क्या होने जा रहा है? देखिए, ये तो 3-4 मुख्तलिफ सवाल आपने मुझसे पूछे हैं। सबसे पहले तो जो मुस्लिम लीग का इत्तेहाद है उसमें अभी तक तो फॉर्मेटिव स्टेज में, इसी के अभी तो बहुत ही कम, यानी जो बड़ी जमातें हैं मुस्लिम लीग की इस वक्त, जो PMLQ या PMLN जो सबसे बड़ी जमात है जी, उन्होंने तो अभी ये इंडिया नहीं दिया। हालांकि चौधरी शुजात साहब पहले गए थे पीर साहब के यहाँ, और उन्होंने वहाँ पे कहा था कि जी वो अपनी जमात को जो है वहाँ मज़गम शायद कर रहे हैं ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग में। एग्जैक्टली। ये कि अभी तक उनकी फिर ये जो आज की मीटिंग हुई इसमें वो शरीक नहीं हुए, और PMLN जो के कायद जो है मियाँ नवाज शरीफ साहब, उन्होंने तो अपनी स्टांस ली हुई है जी कि जी वो फिलहाल उससे दूर रहेंगे। तो उसे अभी तक तो मैं यही समझ सकता हूँ कि एक फॉर्मेटिव स्टेज में है ये PML का इत्तेहाद, जिसने अभी तक जो ना अभी कोई ब्रेक थ्रू उसमें बड़ा नहीं हुआ कि जी जिससे अंदाजा लगाया जा सके कि आइंदा चल के क्या फॉर्मेट बनेगा मुस्लिम लीग का। सही। जहाँ तक सवाल है डॉक्टर बाबर अवान साहब की मुलाकात का, तो मैं समझता हूँ कि ये तो इस स्टेज पे तो बहुत बड़ा यू टर्न लिया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत ने जी, क्योंकि आज से कुछ दिन पहले तक भी जो है ना हम यही समझते थे कि जी PMLQ के हवाले से कि जी वो उनके बारे में जो अलकाबात पीपल्स पार्टी की क़यादत ने खुद लगाए थे बीबी की शहादत के बाद, या उससे पहले 18 तारीख को जो कारसाज के हवाले से FIR कटी थी उसमें उस लेटर का जिक्र था जो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहब ने खुद मियां नवाज अपने जनरल परवेज मुशर्रफ को लिखा था। एग्जैक्टली। तो उस हवाले से ये एक काफी नई डेवलपमेंट थी, और से मेरी नजर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के आम कारकुन के अंदर जो है एक बदली फैली है, और जो है ना उसका उन्होंने जो है ना वो एक जो एक डिप्रेशन किस्म की डिप्रेसिंग माहौल जो है पार्टी के अंदर क्रिएट हुआ है। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किस तरह का जो है ये उसकी क़यादत ने किस तरह का जो है ये पैंतरा बदला है जी। और साथ ही साथ अगर आप देखें तो PMLQ की अपने अंदर भी बड़ी सीरियस ये जो है डिवीजन हुई है कि बहुत से लोगों ने ये कहा है कि जी हम इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद कर ही नहीं सकते। उससे जो है ना वो सारा जो मेरा ये ख्याल था कि जी अगर कोई वो प्रेशर बिल्डिंग एक्सरसाइज थी तो उसकी वो खातिर खा नतायज नहीं दे सकी जिसकी कि शायद डॉक्टर बाबर अवान साहब को तवक्को थी। साथ ही साथ ये जो अभी आपने तीसरी मुलाकात का जिक्र किया तो मलिक साहब जी गए होंगे मंसूरा, लेकिन मैं क्योंकि मुख्तलिफ पीपल्स पार्टी के अकाबरीन जो है ना वो जाते रहते हैं मुख्तलिफ जमातों के हवाले से, लेकिन अभी क्या हुआ है और किस तरह यानी चीजें आगे बढ़ रही हैं अभी तो फिलहाल तो मुझे बस खिचड़ी पकती हुई नजर आ रही है। बाकी अभी तक तो कोई ये नहीं कह सकते कि कोई कंक्लूसिव किस्म की बात इससे हम कोई किसी चीज पे किसी कंक्लूजन पे हम पहुंच सकते। जी हाँ सर, आपसे पहले अभी मुनव्वर हसन साहब से भी हमारी बात हो रही थी, उन्होंने भी यही कहा कि रूटीन की एक मुलाकात थी, बेस्ट विशेस के लिए या गुडविल के लिए आप कह लें कि वो मुलाकात उन्होंने किया। ये बताइएगा, शेख रशीद साहब बहुत एक्टिव नजर आ रहे हैं आजकल के हालात में। उन्होंने ये बयान भी दिया कि ये नवाज शरीफ के पास बड़ा क्रूशल मौका है, वो इसको यूज कर लें और वो सबसे बड़े बेनिफिशियरी रहेंगे, वरना जरदारी साहब उनको बगैर नमक मिर्च के खा जाएंगे। बड़ा दिलचस्प उन्होंने बयान दिया, इसको आप किस तरह देख रहे हैं? देखिए जी, ये तो मैं नहीं कह सकता। शेख साहब का अपना एक अंदाज है और वो अपने अंदाज में जो है बहुत सी चीजें कम्युनिकेट करते हैं। मैं उनके हवाले से कुछ ज्यादा बात नहीं करना चाहूंगा, लेकिन ये तो वक्त ही बताएगा कि कौन किसको बगैर नमक मिर्च के खा रहा है। सही। लेकिन शेख साहब का एक अपना अंदाज है और वो अपना जो बजरा सिंची का जो उनका अंदाज है उन्होंने हमेशा रखा हुआ है। मैं उनके अंदाज से जो है ना उम्मन जो है वो सियासी कारकुन जो है ना वो एक अच्छे सियासी कारकुन जरा अच्छी यानी उसको खुशी का इंतजार करते हैं। लेकिन मेरी नजर में अभी तक तो ये जैसा मैंने कहा कि बहुत ही फॉर्मेटिव स्टेजेस में है या ये सारी चीजें जनरली, लेकिन मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि हम जो 18 फरवरी के बाद जो सियासी इस्तेहकाम की जिसकी हम उम्मीद करके बैठे हुए थे वो बावजूद पहले भी नहीं आ सका, और अब भी मुझे महसूस हो रहा है कि वो सियासी इस्तेहकाम की तरफ हम नहीं बढ़ रहे, और आने वाले दिनों में जो अदम इस्तेहकाम है ये बढ़ता हुआ मुझे नजर आ रहा है। और मुआशी हवाले से भी ये पाकिस्तान के लिए कोई खास नेक शुगून नहीं है, लेकिन आने वाले दिनों में ये देखने वाली बात है कि ये जो सारे जो मुख्तलिफ मनूवर्स हो रहे हैं इससे जो है क्या पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम आ सकता है।
میں یہ فیل کر رہا ہوں کہ جتنے بھی منورز ہیں جو سامنے نظر آ رہے ہیں وہ ایک عدم استحکام کی طرف ہمیں لے کے اچھا صفدر واجد صاحب، آپ کو پتہ ہے اس ٹائم سیاسی جو تجزیہ نکال رہے ہیں ویسے ان کا بھی یہ خیال ہے کہ اس وقت جو بے یقینی کی کیفیت ہے اس کو ختم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ کچھ نئے سیاسی اتحاد سامنے آئے، کوئی نئے جوڑ توڑ کو معاملات ہوں، اور اس میں میاں نواز شریف کے کردار کو بہت زیادہ اہمیت کا حامل قرار دیا جا رہا ہے کیونکہ ظاہر ہے وہ ایک مین پارٹی ہے، جس طرح آپ نے خود بھی اس کی طرف اشارہ کیا۔ آپ کو لگتا ہے کہ میاں نواز شریف کوئی بڑا ڈیسیژن لے سکیں گے جس کا ان کے اوپر کافی دباؤ بھی ہے؟ دیکھیے جی، میں اس تو کچھ نہیں کہہ سکتا کیونکہ میاں صاحب نے کنسسٹنٹلی کچھ عرصے سے یہ اسٹانس لیا ہوا ہے کہ جی وہ جمہوری سسٹم کو یا موجودہ جمہوری سسٹم کو بھی اور موجودہ گورنمنٹ کو بھی وہ ڈیریل نہیں کرنا چاہتے جی۔ تو اس حوالے سے ابھی تک جو بھی ان کو آفرز اگر کہیں سے آئی ہیں تو انہوں نے اس نے انکار کیا ہے، لیکن آنے والے دنوں میں یقیناً دیکھنے والی بات ہے۔ ظاہر ہے وہ بھی اس وقت جو ہے نا وہ بھی ضرور سیاسی صورتحال جو ہے نا اس کو دیکھ رہے ہوں گے اور کس طرف الٹیمیٹلی جاتا ہے۔ یقیناً پی ایم ایل این کے حق میں تو میرے خیال میں یہ چیز نظر آتی ہے کہ کوئی جو ہے وسط مدتی کوئی انتخابات ہوں جس کے نتیجے میں ان کی میجورٹی جو سیٹس آ جائیں ان کی میجورٹی بڑھے اور جس کے بعد وہ جو ہے حکومت قائم کرنے میں کامیاب ہو۔ لیکن یقیناً جو ہے نا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت بھی کوشش یہ کر رہی ہے کہ وہ جو کوalition انہوں نے 2008 کی الیکشن کے بعد بنائی تھی جو پی ایم ایل این کے جانے سے جو کافی کمزور ہوئی، اس میں ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ وہ ابھی تک جو ہے نا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت جو ہے نا وہ اس کوalition کو ابھی تک جو ہے نا وہ بچانے میں کامیاب رہی ہے اور جو ہے نا پھر کسی پارٹی نے ان کو چھوڑا نہیں ہے۔ لیکن میں جیسا کہہ رہا ہوں کہ سارے جو منوز ہو رہے ہیں اور جو کراچی کی سچویشن اپنی جگہ جس طرح نظر آ رہی ہے اور جو یہ ملاقاتیں جو مختلف ملاقاتیں جن کا آپ نے تذکرہ کیا جو ہے پیر صاحب کے یہاں بھی جو ہے تقریباً جو باقی سوائے پی ایم ایل کیو اور پی ایم ایل این کے باقی پی ایم ایل کی جتنے بھی دھڑے تھے وہ وہاں انہوں نے ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے اور انہوں نے شاید یہ فیصلہ بھی کیا ہے کہ جی پاکستان مسلم لیگ کو متحد کرنے کے لیے غالباً انہوں نے ظفر جمالی صاحب کی جو ہے ڈیوٹی لگائی کہ جی وہ باقی جماعتوں سے بھی رابطہ کریں گے۔ آنے والے دیکھنے میں دنوں میں جو یہ اس وقت کی صورتحال ہے اس سے میں محسوس یہ کر رہا ہوں کہ جی سیاسی طور پہ ابھی تک مجھے اس سے کام نظر نہیں آ رہا۔ صفدر واجد صاحب، یہ بھی کہا جا رہا ہے مختلف مبصرین کی جانب سے کہ اب یہ سیاستدانوں کے لیے بہترین موقع ہے کہ جس تبدیلی کی عوام خواہش کر رہے ہیں وہ آئینی تبدیلی لے آئیں، سیاستدان مل کر جس طرح بھی اتحاد کوئی بھی بنا لیں اور ایک سیاسی اور آئینی تبدیلی آ جائے، وگرنہ پھر وہ غیر آئینی تبدیلی آ سکتی ہے۔ یہ بات کس حد تک درست ہے؟ دیکھیں جی، پاکستان جیسے ملک میں تو کسی چیز سے انکار نہیں کرتا کہ جی کیا ہو سکتا ہے کیا نہیں ہو سکتا، کچھ بھی ہو سکتا ہے پاکستان کے اندر، پہلے بھی ہوا ہے ابھی بھی ہو سکتا ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جی ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جو جمہوری سسٹم نے بڑی مشکل سے 2008 کی الیکشن کے نتیجے میں حاصل کیا ہے ہم اسی کو کنٹینیو کریں اور کوشش یہ کریں کہ جو بھی چینج آئے اگر بھی چینج کبھی بھی آئے تو وہ جمہوری ہو اور آئینی ہو۔ جی بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ صفدر واجد صاحب، انشاءاللہ آپ سے پھر رابطہ ہوگا۔ جی ناظرین، سینیٹر ڈاکٹر صفدر عباسی ہمارے سے ٹیلی فون لائن پر گفتگو کر رہے تھے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما ہیں، بدقسمتی سے ان کی رکنیت معطل کی ہوئی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے اکابرین کی جانب سے، ان کو ایک شو کاز نوٹس موصول ہوا تھا اور اس کے فوری بعد ان کی رکنیت معطل کر دی گئی تھی ایک نجی ٹی وی چینل کے پروگرام میں شرکت کرنے کے بنا پر۔ صفدر واجد صاحب ہمیشہ بڑا کھل کر موقف رکھتے ہیں پاکستان کی موجودہ صورتحال کے اوپر، مختلف سیاسی پارٹیوں کے حوالے سے بھی ان کا یہ کہنا ہے کہ فی الحال تو یہ ملاقاتیں چل رہی ہیں، ابھی ایک محسوس ہوتا ہے کہ کھچڑی پک رہی ہے، سیاسی کھچڑی میں تیزی آ رہی ہے، لیکن ابھی کچھ فیصلہ نہیں کیا جا سکتا کہ کس قسم کے کون سے اتحاد بننے جا رہے ہیں۔ ظاہر ہے ہر پارٹی، ہر جماعت، ہر شخص انفرادی طور پر بھی کوششیں کر رہا ہے، جو چھوٹی بڑی جماعتیں ہیں وہ بھی مل کر کوشش کر رہی ہے کہ وہ تبدیلی کے لیے ایفرٹ کر سکیں، لیکن ابھی اس حوالے سے کوئی بڑی پیش رفت نہیں ہوئی کیونکہ اس کے مین پلیئر پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان مسلم لیگ کاف ہیں جو ابھی تک اس تمام منظر سے باہر ہیں۔ کیا مسلم لیگ نون بھی اس اتحاد میں شامل ہو سکتی ہے؟ کوئی آپشن باقی ہے؟ اس پر مزید بات کریں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ دیکھتے رہیے ویو پوائنٹ۔